मसीह यस्सु के कादर, जलाली, फतेहमंद और अजीम नाम में तमाम भाइयों को, बहनों को, बेटियों को, बच्चों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद सबको बड़ी बरकत दे और खुदावंद का रहमत और फजल वाला हाथ आप सब की जिंदगियों में इसी तरह बढ़ता रहे। हम गुज़श्ता दिनों में हम खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज़ को सुन रहे थे और सीख रहे थे कि एक मसीही की ज़िंदगी में ईमान कैसा होना चाहिए। ये टॉपिक था जो मैं आपके लिए दोबारा दोहराता हूँ और आज इसका तीसरा पार्ट है कि एक मसीही की ज़िंदगी में ईमान कैसा होना चाहिए। हमने ईमान के तल्लक से बहुत कुछ सीखा और खुदा ने हमें सिखाया। आज हम फिर खुदा के कलाम में से, ईमान के तल्लक से खुदा के कलाम में से सीखेंगे। और गुज़श्ता एपिसोड में हमने खुदा के कलाम में सीखा कि रास्तबाज जो है वो ईमान से जीता रहता है और ईमान जो है हमारी ज़िंदगी के अंदर खुदा के ताल्लुक को, रिश्ते को मजबूत करता है और खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं ज़ाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो ऐन वक्त पर मसीह यस्सु मेरे और आपके लिए कुर्बान हुआ। और मसीह यस्सु जब मेरे और आपके लिए कुर्बान हुआ है तो फिर हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है पहला यूहन्ना उसका 5 बाब और उसकी पहली 3 आयत में कि जिसका ये ईमान है कि यस्सु ही मसीह है वो खुदा से पैदा हुआ है। सो खुदावंद हमें बरकत दे। हमने खुदा के कलाम में से हमने 4 खास मौजू जो थे वो भी हमने सीखे कि हमारी ज़िंदगी के अंदर सुलह और फजल कैसे हो सकता है, कैसे कायम रह सकता है, हम कैसे फख्र कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने खुदा के कलाम अक़दस में से हमने सीखी और बरकत पाई। सो खुदा हमें बरकत दे ताकि हम एक अच्छे मसीही होते हुए हम मसीह की मोहब्बत में कायम रह सकें और मसीह के ईमान में पुख्ता हो सकें। एक मसीही की जिंदगी में ईमान कैसा होना चाहिए, मैं आज आपके सामने खुदा के कलाम में से एक हवाला पढ़ना चाहता हूँ। यशायाह नबी की मार्फत लिखा हुआ जिंदगी बख्श कलाम और उसका 28वां बाब और उसकी 14वीं और 15वीं आयत में आपके लिए पढ़ना चाहूंगा। कलाम पाक में लिखा है, बस ऐ ठट्ठा करने वालों जो यरूशलेम के इन सब बशिंदों पर हुक्मरानी करते हो, खुदावंद का कलाम सुनो। क्योंकि तुम कहा करते हो कि हमने मौत से अहद बांध लिया और पताल से पैमान कर लिया है। जब सजा का सलाब आएगा तो हम तक नहीं पहुंचेगा, क्योंकि हमने झूठ को अपनी पनाह गाह बनाया है और द्रोहगोई की आड़ में छुप गए हैं। इसलिए खुदा यूं फरमाता है, देखो मैं सिहून में बुनियाद के लिए एक पत्थर रखूंगा, आदमजात पत्थर यानी मोहकम बुनियाद के लिए कोने के सिरे का कीमती पत्थर। जो कोई ईमान लाता है कायम रहेगा। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, सीखा, समझा और बयान किया जाना और आप सबकी जिंदगियों में खुदा का कलाम कबूल किया जाना बाइसे बरकत हो। आमीन। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, खुदा का कलाम जो है हमें किताब मुकद्दस में बताता है कि जब जब इंसान और खुदा के दरमियान दूरी नजर आई, जब इंसान बातनी ख्यालों में, बातनी सोचों में, दुनिया की फिक्रों में, दुनिया के ख्यालों के अंदर गुम हो गया, उसका ताल्लुक जो है अपने मालिक खुदावंद यस्सु मसीह के साथ टूट गया। और जब खुदावंद यस्सु मसीह के साथ इंसान का ताल्लुक टूट गया, खत्म हो गया, तो उसको बहाल करने के लिए खुदा ने मंसूबा बनाया। और वो मंसूबा हमें बाग़ अदन में मिलता है कि इंसान और खुदा के दरमियान जो दूरी थी उसको खुदा कायम करना चाहता था। और खुदा के कलाम में हम देखते हैं कि फिर खुदा ने मुख्तलिफ अंबिया के जरिए, नबियों के जरिए खुदा ने अपने आइन, अपने कवानीन को, अपने कलाम को हम तक भेजा ताकि जो कोई अब खुदावंद की आवाज सुने वो बेरवा ना हो
बल्कि वो खुदावंद की मर्जी के मुताबिक, खुदा के आइन के मुताबिक और खुदा के कलाम के मुताबिक चले। लेकिन यशायाह की किताब में हम देखते हैं कि यहाँ लोग जो हैं खुदावंद की नाफरमानी करते हैं, खुदावंद के कलाम को बातिल करते हैं और खुदावंद के कलाम को समझने के लिए अपने आप को तैयार नहीं करते। आज मेरे और आपके लिए भी जरूरी है कि अगर हम एक मसीही होते हुए हम अपनी जिंदगी के अंदर देखें कि क्या हम भी ईमान पर कायम हैं या नहीं हैं। अगर आज हम भी यीशु मसीह पर ईमान तो रखते हैं, तो फिर क्या इब्लीस जो है वो भी खुदा यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखता? यकीनन वो भी रखता है। तो फिर इब्लीस में और उन कौमों में क्या फर्क है कि वो ईमान तो रखते हैं लेकिन खुदा यीशु मसीह की उन अमीक और गहरी बातों को समझने के लिए कासिर हैं। सो खुदा अपने कलाम से हमें ये सिखाता है कि एक मसीह की जिंदगी में ईमान होना बहुत जरूरी है। और जब हम यशायाह की तरफ खुदा के कलाम को देखते हैं, खुदा यीशु मसीह की बाबत देखते हैं, तो खुदा यीशु मसीह ने किताब अक़दस में बताया और हमें सिखाया कि खुदा का कलाम जो है जब यशायाह की मार्फत हम तक पहुंचा तो खुदावंद फरमाता है कि इफ्राइम के मतवालों के घमंड का ताज कमाल किया जाएगा और उस शानदार शौकत का मरझाया हुआ फूल जो शदाब वादी के सर पर है पहले पक्के अंजीर की मानद होगा, जो गर्मी के अयाम से बेशतर लगे, जिस पर किसी की निगाह पड़े और उसे देखते ही और हाथ में लेते ही निकल जाए। उस वक्त रबल फौज अपने लोगों के बकिया के लिए शौकत का अफसर और हुस्न का ताज होगा और अदालत की कुर्सी पर बैठने वाले के लिए इंसाफ की रूह और फाटकों की लड़ाई को दफा करने वालों के लिए तवनाई होगा। किताब मुकद्दस कहती है लेकिन ये भी मैखोरी से डगमगाते और नशे में लड़खड़ाते हैं। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदा नहीं चाहता कि हम खुदा से दूरी करें। खुदा नहीं चाहता कि हम खुदा से दूर हों। खुदा हमें चाहता है कि हम उसके पास हैं, उसके साथ मेल मिलाप को मजबूत करें, उसमें मजबूत हों, उसमें जड़ पकड़ते और तामीर हों और रोज बरोज उसमें आगे बढ़ें। और खुदा के कलाम में लिखा है कि वो नशे में क्या करते हैं? डगमगाते हैं और मैखोरी करते हैं। काहिन और नबी भी नशे में चूर और मैं में गर्क होते हैं। वो नशे में झूमते हैं और रोया में खता करते हैं, अदालत में लर्जिश खाते हैं, क्योंकि सब दस्तरखान कैद और गंदगी से भरे हैं, कोई जगह बाकी नहीं है। आज आप देखें कि दुनिया के अंदर ये सब कुछ हो रहा है। लोग क्या करते हैं? लोग खुदा के कलाम को छोड़ के दुनिया की आसाइश में, दुनिया की रौनकों के अंदर डगमगा रहे हैं और खुदावंद के उस भेद को, खुदावंद की उसको मर्जी को जानने के लिए कासिर हैं। सो खुदावंद अपने कानून को, खुदा अपनी मर्जी को हमारी जिंदगी के अंदर लाना चाहता है। खुदा चाहता है कि हम जब भी खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज को सुने तो अपने दिलों को सख्त ना करें। खुदा के कलाम में लिखा कि अगर तुम आज उसकी आवाज सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो, क्योंकि खुदा का रूह हम सबको मौत के कब्जे से आजाद कर देता है जब हम खुदावंद की ओबीडिएंट में, खुदावंद की मर्जी में और उसकी रफाकत में आते हैं। और यहाँ लिखा है खुदा के कलाम में कि वो किसको दानिश सिखाएगा। खुदा किसको दानिश सिखाता है? खुदा उसको दानिश सिखाता है जो खुदावंद के आइन को, खुदावंद के कवानीन को मानते हैं। और एक मसीही होते हुए हम पर भी जरूरी है कि हम भी मसीही होते हुए खुदावंद यीशु मसीह को जाने, खुदावंद यीशु मसीह की मर्जी पर चले और खुदावंद के हुक्मों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। खुदा के कलाम में लिखा है यशायाह 38 वर्ष और उसकी 9वीं आयत में, तो वो किसको दानिश सिखाएगा, किसको वाज करके समझाएगा? क्या उनको जिनका दूध चढ़ाया गया और जो छातियों से जुदा किए गए। आज खुदा हमें ये बताना चाहता है कि क्या आज हमने उस दूध को छोड़ दिया है? पौलुस रसूल कहता है कि जब मैं बच्चा था तो बच्चों की सी कहता था, बच्चों की सी मेरी तबीयत थी, और जब मैं जवान हुआ तो फिर मैंने उस दूध को छोड़ दिया और फिर रूहानी खुराक खानी शुरू की, यानी ठोस ग़िज़ा खानी शुरू की। और खुदा यहाँ यशायाह की मार्फत हमसे कलाम करता है। वो कहता है कि जिनका दूध चढ़ाया गया, जो छातियों से जुदा हो गए। अगर आज भी हम उन रविशों में पड़े हुए हैं, अगर आज भी हमने उन बुराइयों को नहीं छोड़ा, तो फिर खुदा कहता है,
खुदावंद कहता है, क्योंकि ये हुक्म पर हुक्म, कानून पर कानून खुदा हमें सिखाता है। और खुदा के कलाम में लिखा है, क्योंकि हुक्म पर हुक्म, हुक्म पर हुक्म, कानून पर कानून, कानून पर कानून, थोड़ा यहाँ थोड़ा वहां, खुदा हर जगह अपने कानून को, अपने आइन को, अपने कवानीन को बरकरार रखना चाहता है। और खुदा चाहता है कि एक मसीह जिंदगी के अंदर ईमान उसके साथ कायम रहे। अगर ईमान अगर एक मसीह की जिंदगी के अंदर नहीं है और कानून पर कानून दिया है, तो फिर खुदा के कलाम में लिखा है कि वो बेगाना लबों और अजनबी जुबान से उन लोगों से कलाम करेगा। खुदा के कलाम में लिखा है कि वो बेगाना लबों और अजनबी जुबान से उन लोगों से कलाम करेगा जिनको उसने फरमाया ये आराम है, तुम थके मांदों को आराम दो, ये ताजगी है। पर वो खुदावंद की मर्जी को जानने के लिए अपने आप को उन्होंने तैयार ना किया। और खुदा के कलाम में लिखा है, बस खुदावंद का कलाम उनके लिए हुक्म पर हुक्म, हुक्म पर हुक्म, कानून पर कानून, कानून पर कानून, थोड़ा वहां होगा ताकि वो चले जाएं और पीछे गिरें और शिकस्त खाएं और दम में फंसें और गिरफ्तार हों। जब कोई शख्स खुदावंद की नाफरमानी करेगा, खुदावंद की आइन को, खुदावंद के कलाम को सुनने से बाज रहेगा, तो खुदावंद कहता है कि वो क्या करेंगे, कि वो खुदा से जब दूर होंगे तो वो फिर उस बरकत को, उस नेमत को और उस शफकत को कभी हासिल नहीं कर पाएंगे। और हमने यशायाह की किताब में से पढ़ा, उसकी 16वीं आयत में, किस लिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देखो सिहोन में मैंने तुम्हारे लिए क्या किया है, एक मुहकम बुनियाद के लिए कोने के सिरे का कीमती पत्थर, जो कोई ईमान लाता है कायम रहेगा। खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए, खुदावंद खुदा ने, यहोवा पाक खुदा ने पहले से प्रोफेसी कर दी थी कि वो कोने के सिरे का पत्थर यानी खुदावंद यीशु मसीह को इस दुनिया में लाएगा, ताकि जो कोई अब उसकी आवाज सुने वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और हमेशा की जिंदगी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के पास है और हम उससे जुदा होकर कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, बस खुदावंद फरमाता है, क्योंकि ये लोग जुबान से मेरी नजदीकी चाहते हैं और होंठों से मेरी ताज़ीम करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं, क्योंकि ये खौफ जो इनको हुआ फकत आदमियों की तालीम सुनने से हुआ। खुदा नहीं चाहता कि हम इंसानों की तालीम सुने, खुदा ये चाहता है कि हम खुदा की आवाज को, खुदा के कलाम को सुने और हिकमत हासिल करें, बरकत हासिल करें। खुदावंद कहता है, कान लगाकर मेरी आवाज सुनो। जब हम खुदावंद की आवाज कान लगाकर सुनेंगे, खुदावंद की आवाज को अपनी जिंदगी के अंदर बढ़ाएंगे, तो फिर वो कोने के सिरे का पत्थर जो हमारा खुदावंद यीशु मसीह नासरी है, वो मेरे और आपके लिए वो सब कुछ बहाल करेगा और एक मसीही जिंदगी के अंदर ईमान कायम रहेगा। और जब ईमान कायम होगा तो फिर हम उस पत्थर को जिसे मुमारों ने रद्द किया, आज हम उसको जानेंगे। अय्यूब की किताब और उसका 28वां बाब उसकी 6ठी आयत में लिखा है, किस चीज पर उसकी बुनियाद डाली गई या किसने उसके कोने का पत्थर ठहराया। अब ये मेरे और आपके लिए एक सवाल है। खुदावंद यीशु मसीह ने मेरे और खुदावंद ने ये मुमकिन किया है कि हम उसके बेटे और बेटियां ठहरें, और खुदा ने जब मुमकिन किया है तो फिर वो कोने के सिरे का पत्थर, मुखलसी देने वाला, निजात देने वाला खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके लिए इस दुनिया में आ गया है, ताकि जो कोई अब उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा यही चाहता है कि उसके बेटे, उसकी बेटियां खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत में, खुदावंद यीशु मसीह के प्यार में आगे बढ़ें और खुदावंद यीशु मसीह के हुक्मों को, खुदावंद यीशु मसीह को मर्जी को जानने के लिए अपने आप को रूहानी तौर पर तैयार करें। जब हम रूहानी तौर पर तैयार होंगे तब फिर खुदा अपने लोगों के साथ कलाम करेगा, खुदा अपने लोगों से मोहब्बत करेगा और खुदा अपने लोगों के साथ बातचीत करेगा। खुदा फिर अपनी मोहब्बत, अपने प्यार को
हम पर ज़ाहिर करेगा और हम खुदावंद की उन बातों को अपनी ज़िंदगी के अंदर कबूल करेंगे। और ये जो कोने के सिरे का पत्थर है मेरे अजीज भाई और बहनों, वो सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह है। मेरे साथ एक और हवाला निकालिए, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली पैगाम और उसका 4 बाब और उसकी 6 आयत में लिखा है, और यहाँ अबलीस कहता है कि अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने ताई नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है कि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा न हो कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने उससे कहा, यह भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। फिर इब्लीस उसे एक ऊंचे पहाड़ पर ले गया और दुनिया की सब संतलतें और उनकी शान शौकत उसे दिखाई और उनसे कहा, अगर तू झुक कर मुझे सजदा करे तो ये सब कुछ तुझे दूंगा। यीशु ने उससे कहा, ऐ शैतान दूर हो, क्योंकि लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। और खुदा के कलाम में लिखा है, तब इब्लीस उसके पास से चला गया और देखो फरिश्ते आकर उसकी खिदमत करने लगे, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह पाक था और खुदावंद यीशु मसीह नूर था और वो ग्लोरीफाइड बॉडी भी था, जिस्मानी जिस्म भी रखता था और जिस्मानी तौर पर कामिल भी था। और खुदा के कलाम में लिखा है कि फिर फरिश्ते आकर खुदावंद यीशु मसीह की जो है खिदमत करने लगे। मेरे अजीज भाई और बहनों, ये कोने के सिरे का जो पत्थर है वो मेरे और आप के लिए है। अगर आज हम उस कोने के सिरे के पत्थर को अपनी जिंदगी के अंदर कबूल करते हैं, खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा मानते हैं, तो फिर रसूलों के अमाल उसका 4 बाब हम खुदा के कलाम में से देखते हैं कि वहाँ खुदा यीशु मसीह के बारे में क्या प्रोफेसी लिखी है। 8वीं आयत में लिखा है, उस वक्त पतरस ने रूहुल कुद्दस से मामूर होकर उनसे कहा, ए उम्मत के सरदारों बुजुर्गों, अगर आज हमसे उस एहसान की बाबत बात पुछ की जाती है जो एक नातवा आदमी पर हुआ कि वो क्यों कर अच्छा हो गया, तो तुम सब और इस्राएल की सारी उम्मत को मालूम हो कि यीशु मसीह नासरी जिसे तुमने मसलूब किया, खुदा ने उसे मुर्दों में से जलाया, उसी के नाम से ये शख्स तुम्हारे सामने तंदुरुस्त खड़ा है। और वो कहता है कि ये वही पत्थर है जिसे तुम मेमारों ने हकीर जाना और वो कोने के सिरे का पत्थर हो गया। और कहता है, और किसी दूसरे के वसीले से निजात नहीं, क्योंकि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीले से हम निजात पा सकेंगे। यहाँ हम किताब मुकद्दस में देखते हैं कि बुजुर्ग पतरस जो है वो रूहुल कुद्दस से मामूर होकर, रूहुल कुद्दस की आगाही में, रूहुल कुद्दस की मामूरी में मामूर होकर उन तमाम लोगों को बड़ी अलानिया तौर पर बताता है और सारे लोगों को बताता है कि तुम सब इस्राएल की सारी उम्मत को मालूम हो, तुम्हें जानने की जरूरत है कि यीशु मसीह नासरी जिसे तुमने मसलूब किया, जब हमारे गुनाह, हमारी बदी, हमारी बदकारी खुदाम यीशु मसीह पर ला दी गई, तो खुदाम यीशु मसीह ने वो सारी हमारी बदकिरदारी उठा ली, हमारे गमों को बर्दाश्त किया और खुदा ने हमें क्या किया, हमें आज़ाद किया अपने बेटे के वसीले से। और पतरस यहाँ कहता है कि ये वही पत्थर है जिसे तुम मेमारों ने हकीर जाना और वो कोने के सिरे का पत्थर हो गया। मेरे अजीज भाई और बहनों, अगर आज हम उस पत्थर को जो हमारा खुदावंद यीशु मसीह है अपनी जिंदगी के अंदर कबूल करते हैं और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा मानते हैं, तो फिर हमें रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत पढ़ते हुए इस बात की दिलेरी होनी चाहिए। उसका 5 बाब उसकी पहली 2 आयत में लिखा है, बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदा यीशु मसीह के वसीले से सुलह रखें। एक मसीही की जिंदगी में ईमान कैसा होना चाहिए, ये ईमान की डेफिनेशन है, ये हमें समझने की जरूरत है कि बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहराए गए तो खुदा के साथ अपने खुदा यीशु मसीह के वसीले से क्या रखें, सुलह रखें, जिसके वसीले से ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम है और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करें। मेरे अजीज भाई और बहनों, अगर आज हम खुदा यीशु मसीह पर फख्र करना चाहते हैं, खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा मानना चाहते हैं, खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाना चाहते हैं, तो फिर हमारा ईमान यहाँ तक होना चाहिए कि हम उस ईमान में आगे बढ़ें।
اور خداوند کی باتوں کو اپنی زندگی کے اندر قبول کریں اور اس ایمان کو کبھی اپنے ہاتھ سے مت جانے دیں، کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہی وہی کونے کے سرے کا پتھر ہے جس نے میرے اور آپ کے لیے کفارہ دیا، جس نے میرے اور آپ کے لیے مار کھائی، ستایا گیا، مارا گیا، کوٹا گیا، اور میرے اور آپ کے لیے وہ دروازہ اس نے کھول دیا۔ اور آج ہمیں بڑی خوشی ہے، ہمیں بڑی مسرت ہے کہ جب کونے کے سرے کا پتھر جو ہے ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، اور خدا یہی چاہتا ہے کہ ہم اس کے ایمان میں، اس کے عرفان میں آگے بڑھیں اور ہم اس برکت کو اپنی زندگی کے اندر حاصل کریں۔ اور یشعیاہ کی کتاب میں سے میں نے 28ویں باب میں ایک آپ کے لیے حوالے پڑھا، اور اس میں لکھا تھا، اور اس شاندار شوکت کا مرجھایا ہوا پھول جو شداب وادی کے سرے پر ہے پہلے پکے ہوئے انجیر کی مانند ہوگا، جو گرمی کے ایام سے پیشتر لگے، جس پر کسی کی نگاہ پڑے اور وہ اسے دیکھتے ہی ہاتھوں میں لیتے ہوئے نگل جائے۔ اب یہ جو بات ہے انجیر کے درخت کے بارے میں، اب ہمارا ایمان جو ہے کیسا ہونا چاہیے؟ جب ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو ہمیں آج اس ایمان کے تعلق سے خداوند کے کلام میں سے ایک چھوٹا سا قصہ سننے کی ضرورت ہے، خداوند کی برکات کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ متی کی انجیل اس کا 21واں باب اور اس کی 18ویں آیت سے میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔ کتاب مقدس میں لکھا ہے، اور جب صبح کو پھر شہر کو وہ جا رہا تھا، اسے بھوک لگی، یعنی یسوع مسیح کی بات ہو رہی ہے، اور راہ کے کنارے انجیر کا ایک درخت دیکھ کر اس کے پاس گیا، اور پتوں کے سوا اس میں کچھ نہ پا کر اس سے کہا، آئندہ تجھ میں کبھی پھل نہ لگے۔ انجیر کا درخت اسی دم سوکھ گیا، اور شاگردوں نے یہ دیکھ کر تعجب کیا اور کہا، یہ انجیر کا درخت کیوں کر ایک دم میں سوکھ گیا ہے؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، ہلیلویا، پریز دی لارڈ۔ یہاں خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اگر ایمان رکھو اور شک نہ کرو تو نہ صرف وہی کرو گے جو انجیر کے درخت کے ساتھ ہوا، بلکہ اگر اس پہاڑ سے بھی کہو گے تو اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ تو یوں ہی ہو جائے گا۔ اور جو کچھ دعا میں ایمان کے ساتھ کہ ہم یسوع مسیح میں بولیں، یسوع مسیح میں ہو کر خدا باپ کے بیٹے اور بیٹیاں بنیں، کیونکہ خدا یہی چاہتا ہے کہ ہم اس میں مضبوط بنیں، اس میں جڑ پکڑیں، اس میں تعمیر ہوں۔ اور خداوند یہاں انجیر کے درخت پر لعنت کرتا ہے۔ خدا عزیزو چاہتا ہے کہ وہ اس کے بیٹے اور بیٹیاں جو ہیں خداوند یسوع مسیح کے ایمان میں پختہ رہیں اور اس ایمان میں قائم رہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے ایمان میں قائم رہیں اور اس کی معموری میں معمور کیے جائیں، اور خدا کی یہی مرضی ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے ایمان میں آگے بڑھیں، شک نہ کریں۔ تو پھر خدا کہتا ہے کہ تم جو چاہو گے وہی تمہارے لیے ہوگا۔ ایک مسیحی کی زندگی کے اندر ایمان ایسا ہونا چاہیے کہ جب وہ دعا مانگے تو سب کچھ اس کے لیے ہو جائے، اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح میرے اور آپ کے ساتھ ہے۔ وہ ہمیں سکھاتا ہے، ہمیں بتاتا ہے، ہمیں گائیڈ کرتا ہے، اور وہ ہماری زندگی کے اندر اپنی محبت کو، اپنے پیار کو قائم کرتا ہے۔ آج ہمیں خدا کے کلام میں سے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جس طرح کہ پالوس رسول نے عبرانیوں کے نام جب لیٹر لکھا تو اس نے ہمیں بتایا، اس نے ہمیں یہ سکھایا، اور اس کے 12ویں باب میں لکھا ہے کہ پس جب کہ گواہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے، تو آؤ ہم بھی ہر ایک بوجھ اور اس گناہ کو جو ہمیں آسانی سے الجھا لیتا ہے، اور دور کر کے اس میں دوڑیں اور صبر سے دوڑیں جو ہمیں درپیش ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، وہ کہتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ آسانی سے خداوند کی طرف آنا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ اس کے ساتھ قائم رہیں اور اس دوڑ میں صبر سے دوڑیں جو ہمیں درپیش ہے۔ اگر آج آپ کی زندگی کے اندر ایمان میں کمزوری ہے تو آپ اس ایمان میں قائم رہیں، پختہ رہیں، تو خدا آپ کے لیے سب کچھ ممکن کرے گا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تاکتے رہو، یعنی دیکھتے رہو، جس نے اس خوشی کے لیے جو اس کی نظروں کے سامنے تھی، شرمندگی کی پرواہ نہ کر کے صلیب کا دکھ سہا
اور خدا کے تخت کی دہنی طرف بیٹھ گیا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، میرے خداوند یسوع مسیح نے ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے، ہمیں اور زیادہ قوت دینے کے لیے اس نے کیا کیا کہ اس نے صلیبی موت کو گوارا کیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کیونکہ مسیح یسوع جو ہے وہ کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس ایمان کے اندر جو ایک مسیحی کے اندر ہونا چاہیے، ہم ایمان میں آگے بڑھیں، اور ہم ایمان میں جب قائم رہیں گے، جب ایمان میں آگے بڑھیں گے تو خدا پھر ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمارے ایمان کے ساتھ ہمارا عمال بھی ہونا چاہیے۔ خداوند ایکشن بھی دیکھتا ہے، خداوند اگر ہمارا فیتھ دیکھتا ہے تو خدا ہمارا ایکشن بھی دیکھتا ہے کہ ہمارا ایکشن کیا ہے، ہمارا رویہ کیا ہے، ہمارا چال چلن کیا ہے، ہماری راست بازی کیا ہے۔ آئے میرے ساتھ ایک حوالہ نکالے، یعقوب کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 14ویں آیت سے میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ خدا کے کلام اقدس میں لکھا ہے، اے میرے بھائیو، اگر کوئی کہے کہ میں ایمان دار ہوں مگر عمل نہ کرتا ہو تو کیا فائدہ؟ کیا ایسا ایمان اسے نجات دے سکتا ہے؟ اگر کوئی بھائی یا بہن ننگی ہو اور ان کو روزانہ روٹی کی کمی ہو، اور تم میں سے کوئی ان سے کہے کہ سلامتی کے ساتھ جاؤ اور گرم اور سیر رہو، مگر جو چیزیں تن کے لیے درکار ہیں وہ انہیں نہ دے تو کیا فائدہ؟ اسی طرح ایمان بھی، وہ کہتا ہے، اسی طرح ایمان بھی اگر اس کے ساتھ ایمان نہ ہو تو اپنی ذات سے مردہ ہے۔ بلکہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ تو ایماندار ہے اور میں عمل کرنے والا ہوں، تو اپنا ایمان بغیر ایمال کے تو مجھے ایمال سے تجھے دکھاؤں، تو اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہی ہے، خیر اچھا کرتا ہے۔ شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تھرتھراتے ہیں، مگر اے نکمے آدمی، کیا تو یہ نہیں جانتا کہ ایمان بغیر ایمال کے بیکار ہے؟ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج اگر ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح پر توکل کرتے ہیں، خداوند یسوع مسیح پر بھروسہ کرتے ہیں، ایک مسیحی کی زندگی کے اندر ایمان بھی ایسا، اور جب ایک مسیحی کے اندر ایمان ایسا ہوگا تو وہ مضبوط ہوگا، اس کا تعلق خداوند یسوع مسیح کے ساتھ مضبوط ہو جائے گا۔ اور وہ کہتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ایمان کے ساتھ ایمال بھی کرنے چاہیے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، وہ کہتا ہے کہ اے نکمے آدمی، کیا تو یہ نہیں جانتا کہ ایمان بغیر اعمال کے بیکار ہے؟ جب ہمارے باپ ابراہیم نے اپنے بیٹے اسحاق کو قربان گاہ پر قربان کیا تو کیا وہ اعمال سے راست باز نہ ٹھہرا؟ بس تو نے دیکھ لیا ہے کہ ایمان نے اس کے اعمال کے ساتھ مل کر اثر کیا، اور اعمال سے ایمان کامل ہوا، اور یہ پوشیدہ اور یہ نوشتہ پورا ہوا کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا، یہ اس کے لیے راست باز گنا گیا اور وہ خدا کا دوست کہلایا۔ بس تم نے دیکھ لیا ہے کہ انسان صرف ایمان ہی سے نہیں بلکہ ایمال سے راست باز ٹھہرتا ہے۔ یہاں یعقوب جو ہے ہمیں بڑی خاص اور گہری بات بتا رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ انسان جو ہے وہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے ہی نجات پا سکتا ہے، اور نجات پا چکنے کے بعد جو ایمال ہے، جو راست بازی ہے، جو وفاداری ہے، وہ ہمیں اس کونے کے سرے کے پتھر کے پاس لے کر جاتی ہے، تاکہ جب ہم خداوند یسوع مسیح جو ہمارے کونے کے سرے کا پتھر ہے، جب ہم اس کے پاس چلے جاتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں، تو یعقوب یہاں کہہ رہا ہے کہ پھر ایمان کے بعد ہمارا ایکشن جو ہے، ہمارا جو کام ہے، وہ کیا ہونا چاہیے؟ خداوند کی وفاداری ہونی چاہیے۔ اور یشعیاہ کی کتاب میں جیسے ہم نے پڑھا کہ خدا نے کہا کہ میں اپنے قانون پر قانون لاؤں گا، اور خدا اپنے قانون پر قانون ہمیں دیتا ہے، خدا اپنے آئین، اپنے قوانین دیتا ہے، تاکہ جو کوئی آج اس کے حکموں کو اپنی زندگی کے اندر اپناتا ہے، خداوند کی مرضی کو اپنی زندگی کے اندر قبول کرتا ہے، اور اس ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے، تو وہ حقیقت میں ایک مسیحی ایماندار ہے۔ اگر ہم
ایز اے مسیحی نامی گرامی ہیں تو پھر آج ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر سوچنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی کے اندر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم ایمان پہ ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر آج ہم نہیں ہیں تو پھر یہ میرے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ کیا ہم ایمان پر ہیں یا نہیں ہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم ایمان میں قائم رہیں، خدا چاہتا ہے کہ ہم ایمان میں آگے بڑھیں اور اس ایمان کے بانی کو اپنی زندگی میں ہر وقت ہر لمحہ یاد رکھیں، کیونکہ وہ ہمارا چھڑانے والا ہے، وہ ہمیں بحال کرنے والا ہے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کتاب اقدس میں کہ ہمیں خداوند کے پاس جانے کے لیے، خداوند کے ساتھ رشتے کو بحال کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس رشتے کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 13واں باب اس کی 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ تم اپنے آپ کو آزماؤ۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تم اپنے آپ کو آزماؤ کہ ایمان پر ہو یا نہیں، اپنے آپ کو جانچو۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج مجھے اور آپ کو جانچنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم آج خدا یسوع مسیح کو مانتے ہیں؟ کیا ہمارا ایمان خدا یسوع مسیح پر ہے کہ وہ میرے اور آپ کے لیے قربان ہوا؟ میرے یسوع نے موت اور قبر پر فتح حاصل کی اور مرنے کے بعد زندہ آسمان پر اٹھایا گیا اور اس کے بعد بہت جلد آنے والا ہے۔ اگر ایک مسیحی بہن بھائی کے پاس یہ گواہی ہے کہ مسیح اس کے لیے مر گیا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور اب آنے والا ہے، تو اس کا ایمان جو ہے وہ کامل ہے اور وہ خدا یسوع مسیح کو مان چکا ہے، خدا یسوع مسیح پر ایمان لا چکا ہے۔ اور اگر ایک مسیحی کی زندگی کے اندر اگر ایسا ایمان نہیں ہے تو پھر یہاں لکھا ہے کہ تم اپنے آپ کو آزماؤ اور دیکھو کہ کیا ایمان پر ہو یا نہیں ہو، اپنے آپ کو جانچو۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب وہ قیمتی پتھر یسوع مسیح ناصری میرے اور آپ کے لیے قربان ہوا، تو پھر آج ضروری ہے کہ ہم اس قربانی کو جو مسیح یسوع نے میرے اور آپ کے لیے دی ہے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ ماننے کی ضرورت ہے، اس پر ایمان لانے کی ضرورت ہے اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہونے کی ضرورت ہے، تب بھی ہم خداوند کے اچھے بیٹے اور بیٹیاں بن سکیں گے۔ کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ انسان کی نظر میں اس کی سب روشیں پاک ہیں، لیکن خداوند روحوں کو جانتا ہے، اور خداوند جب جانتا ہے سمجھتا ہے تو پھر خدا میری اور آپ کی روح کو بھی جانتا ہے۔ سو ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی اپنے مالک خداوند یسوع کو دیں، توبہ کریں، اقرار کریں اور خداوند یسوع مسیح میں آگے بڑھیں۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے اگر جیسا بدن بغیر روح کے مردہ ہے ویسے ہی ایمان بھی بغیر ایمان کے مردہ ہے۔ اس حوالے کو ضرور پڑھیے گا، یعقوب کی کتاب اور اس کا 2 باب اور اس کی 26ویں آیت کہ اگر جیسا بدن بغیر روح کے مردہ ہے ویسے ہی ایمان بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے۔ سو ضروری ہے کہ ہمارے ایمان کے اندر ایسا کردار ہونا چاہیے اور ہماری روشیں ایسی ہونی چاہیے جیسے خدا نے یشعیاہ کی معرفت ہمیں کلام دیا کہ اس دور کے اندر نافرمانی، بدی، بدکاری اور حکم عدولی بہت بڑھ گئی، اور خدا نے کیا کیا؟ خدا نے میرے اور آپ کے لیے یہ سارا انتظام کیا، اور خدا نے ہمیں اس بات کو بتایا، خدا نے ہمیں اس بات کی طرف ہماری توجہ دلائی کہ ہمارا جو طریقہ کار ہے وہ کیسا ہونا چاہیے۔ اور خدا نے اپنے کلام اقدس میں فرمایا، بس خداوند کے کلام اقدس میں لکھا ہے کہ خداوند کا کلام ان کے لیے حکم پر حکم، حکم پر حکم اور قانون پر قانون اور تھوڑا وہاں ہوگا تاکہ وہ چلے جائیں۔ آج خدا ہمیں بھیجنا چاہتا ہے، خدا اپنے قانون ہماری زندگی کے اندر لانا چاہتا ہے، خدا ہمیں اس ایمان میں قائم کرنا چاہتا ہے، اور ایک مسیحی زندگی کے اندر ضروری ہے کہ وہ ایمان میں مضبوط ہو اور ایمان میں قائم رہے اور محبت میں جو مسیح یسوع نے ان سے کی ہے اس میں دلیری رکھے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ یہ وہی پتھر ہے جسے تم معماروں نے حقیر جانا اور وہی کونے کے سرے کا پتھر ہو گیا۔ آج صرف اور صرف وہ پتھر جو ہے جس پر ہمارا ایمان ہے کہ وہ سرے کا پتھر صرف خداوند یسوع مسیح ہے۔ میرے بھائی اور بہنوں، آج خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو کہ آپ اس کلام کو اپنی زندگی کے اندر قبول کریں اور ایک مسیحی ہوتے ہوئے خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھیں، اس پر بھروسہ کریں، اس پر توکل کریں، تاکہ وہ اپنے کلام کا
جو دروازہ ہے آپ کے لیے کھول دے تاکہ آپ خدا کے کلام کی باتوں کو، خدا کے کلام کی ان باتوں کو سمجھ سکیں، اور خداوند آپ کے ذہن کو، خداوند آپ کے خیالوں کو پاک روح میں محفوظ کرے گا، اور خداوند آپ کو برکت دے گا، اور خداوند کی سلامتی آپ کے ساتھ، آپ کے خاندانوں کے ساتھ، کلیسیاؤں کے اندر اور تمام ان بھٹکے ہوئے بیٹے اور بیٹیوں کے ساتھ ہوگی، کیونکہ خدا جب اپنے بیٹے بیٹیوں سے جو بھٹک چکے ہیں، جو نافرمانی کی حالت میں ہیں، جو گناہ کی حالت میں ہیں، ناپاکی کی حالت میں ہیں، نشہ بازی کی حالت میں ہیں، جھوٹ کے در پہ رہتے ہیں اور بے گناہ کا خون بہاتے ہیں اور ایسے کام جو خداوند نے منع کیے ہیں وہ کرتے ہیں، اگر آج وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے آتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخص نجات دہندہ مان لیتے ہیں، تو خداوند انہیں معاف کرنے میں قادر ہے۔ سو آئیں ہم اپنی زندگیاں اپنے مالک خداوند کو دیں، توبہ کریں، اقرار کریں، اور خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ تمام میرے بھائی بہن جو اس وقت سن رہے ہیں ان کو برکت پر برکت دے۔ اسرائیل کی سلامتی ہو، یسوع کے نام میں آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔